Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the most merciful and beneficial. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hope you will be safe and sound. So, नाजरीन, जैसा कि आपको पता है कि उसूल फ़िक़्ह के सीरीज़ लेक्चर शुरू थे। पिछले लेक्चरों में हमने हुक्मुल वज़ई और उसके टाइप्स डिफ़ाइन किए थे और सबब को हमने तफसीली तौर पर डिस्कस किया था कि सबब क्या चीज़ है, उसकी कितनी अक़साम है, किस एतबार से, वो सारे हम पढ़ चुके हैं। आज हम सिंपल पढ़ेंगे कि सबब का हुक्म क्या है। हुक्म का क्या मतलब है? हुक्म यह है कि सबब क्या मानी रखती है। इतनी जो डिस्कशन हमने की पिछले लेक्चर 2 लेक्चरों में, अब आज हम कंक्लूड करेंगे कि यार इस सबब नामी चीज़ का हमारे दीन में या उसूल फ़िक़्ह के अंदर इसका क्या रोल है, क्या वैल्यू है। ठीक हो गया? तो इसकी 3 हम डिस्कस करेंगे। 3 रूल्स आप बोले, तीन तरह कैटेगरी है इसके अंदर। ठीक हो गया? अच्छा, अब एक को देखें, या आप इन्होंने 3 नताइज बयान किए हैं, तो 3 नतीजे। एक वो सबब है जब वो इज़ा वुजिद सबब मुस्तकमिलन शराइतुहु तुरत्तिब अलैहि मुसब्बिब। क्या मतलब है? एक वो सबब है जब वो आ जाए, जब वो कंडीशन आ जाए, फिर उस पर क्या मुतरत्तिब होता है? मुसब्बब की तमाम शराइत। इसका क्या मतलब है? मुसब्बब की शराइत। मुसब्बब देखो, मुसब्बब क्या किसे कहते हैं? मुसब्बब है, मुसब्बब सबब कंडीशन बन जाए तो जो चीज़ उस कंडीशन के साथ ताबे है उसको फॉलो करते, उसको मुसब्बब कहते हैं। किस तरह? जवाल रमज़ान आ गया, ये सबब है। रोज़े रखना ये मुसब्बब है। रमज़ान का आना सबब है, रोज़े रखना इसकी वजह से मुसब्बब है। तो ये तो आपने समझ लिया। अब एक वो सबब है, असबाब है, जब वो आ जाए तो मुसब्बबात अपने शराइत के साथ उसको क्या करते हैं? लागू हो जाते हैं। किस तरह? एक मर्द और औरत ने शादी की, निकाह किया, ज़िवाज किया, इस रिश्ते के साथ जुड़ गए। सबब क्या? ये तो सबब बन गया। किस चीज़ के लिए? इस्तिमता, हिल के लिए। हिल हलाल हो गए एक दूसरे के लिए। अब ये यूज़ वो दूसरे के लिए हलाल, फिजिकल कांटेक्ट सब कुछ कर सकते हैं। तो ये जो हिल है ये मुसब्बब है निकाह की सबब की वजह से, तो इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। मसलन दूसरी मिसाल ले ले, ये फर्स्ट कंडीशन है, ठीक है, इससे फिर इनकार नहीं होगा। फर्स्ट कंडीशन, इसमें ये एक मिसाल और ले ले। किसी ने मेरे साथ, अहमद नामी लड़के ने मेरे साथ इस पेन के बे कर दिया। अहमद को मैंने कहा कि मुझे $10 दे दे और ये पेन ले ले। अब उसने जब $10 पे किए मुझे और मैंने इस पेन को नहीं इनकार करने से देने से इनकार कर दिया, या मैं इस पेन को उसकी मिल्कियत में ट्रांसफर ही नहीं कर रहा, ऑनरशिप उसको नहीं दे रहा, तो इसको इंतकाल मिल्क कहते हैं। अगर मैं इस तरह नहीं कर रहा तो मैं इस रूल के खिलाफ हूँ, मुझको ये करना पड़ेगा क्योंकि मैंने सबब को अप्लाई किया है। तो मुसब्बब इसके कंसेप्टिव आएगा, कंसेप्टिवली इसके साथ मुसब्बब आएगा। फिर मुसब्बब क्या है? इंतकाल मिल्क के। हमें अभी इसके हवाले कर दो। इज़ा वुजिद सबब, जब आप किसी सबब को पाले, मुस्तक़बिलन शराइतिही तुरत्तिब अलैहि मुसब्बबिही, तो उस पर मुसब्बब तरत्तब होगा। क़स्दु ज़ालिकल मुतसब्बिब अमला, इस पर मुतसब्बिब यानी जो कर रहा है, मैं बेअ करने वाला हूँ, मुतसब्बिब मुझे कहते हैं। इसमें मुतसब्बिब के इरादे का कोई फायदा नहीं है। वो कहें कि नहीं मैं तो अभी इस बीवी से नहीं मिलूंगा, ये कोई मसला नहीं, आपका इरादा मान ही नहीं रखता, आपके लिए हलाल है और आप करेंगे इसको क्योंकि आपने सबब ही बनाया है। क्यों शादी फिर क्यों की, निकाह क्यों किया, क्यों आप उसके साथ फिर बे कर रहे थे जब आप इस पिन को ट्रांसफर उसकी मिल्कियत में नहीं कर रहे? फिर क्या कहते हैं? हाँ, तकल्लुफ रफ़अ मा लैसा लहू रफ़अहु। अच्छा, बस ये जो मैंने बात बताई यही इन्होंने इसमें डिस्कस किए हैं। आप इसको तफसील के साथ पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये तीनों मिसाल, एक ऊपर मिसाल दी, फिर इंतकाल मिल्क का मिसाल ये है, फिर अक़दुन निकाह सहीहा अल्ला यस्तहिल बिल मरअति व क़स्द अल्ला यतरत्तब अलैहा इल्तिज़ाम बिसिद्क़ फ़अला ज़ौजती।
ایک تفصیلی بات انہوں نے پھر ڈسکس کیے ہیں کہ کسی نے عقد نکاح کیا یعنی نکاح اس نے پڑھوایا صحیح نکاح کیا صحیح شرطیں ہیں اس میں پھر کیا کہا اللہ یستحل بہ المرأة کہ میں اپنی بیوی کے قریب نہیں جاؤں گا او قصدا اللہ یترتب علیہ الالتزام بالصداق والانفاق علی الزوجہ اور یہ بھی کہا کہ میں نہ اس کو مہر دوں گا نہ میں اس کو نفقہ دوں گا او قصدا اللہ یثبت به نسب من رزق به ان تكون نفقتهم على زوجته او خزانته لامه فان هذا القصد يلغى یہ جتنے بھی کرتا ہے نا یہ جتنی باتیں یہ کرتا ہے یہ سارے بےمانی ہیں کیونکہ اب اس کی نکاح ہو چکی ہے اس نے یہ ایک کنڈیشن بنایا اپنے لیے اب حکم اس کی طرف یہ رجوع کرتا ہے کہ تم مجبور ہو اس کام کو کرنے پر تم اس سے انکار نہیں کر سکتے بس یہ سمپل مانیے ٹھیک ہے آگے آئیے دوسرا کنڈیشن کیا ہے دوسرا یہ ہے من اتا بالسبب ترتب علیہ مسبب وان رجع او تاب من السبب کسی نے سبب اپلائی کیا سبب اس نے کر کے گزرا اور پھر کہتا ہے کہ نہیں میں تو نہیں میں اس طرح میں رجوع کرتا ہوں میں اپنے الفاظ دوبارہ لیتا ہوں یوں کہتے ہیں نا ٹرن کرتا ہے یو ٹرن لیتا ہے یا وہ توبہ کرتا ہے اس کی مثال آپ کو دیتا ہوں کسی نے تیر کو چھوڑے کسی نے گولی چلائی اور گولی جو ہی چل بسی دوسرے شخص کے اس کو ٹارگٹ بنایا تو اس نے فوراً بندوق پھینک کر کہا کہ میں تو توبہ کرتا ہوں رجوع کرتا ہوں اس قتل سے نہیں اب تو سبب ہو گیا اب تو کام ہو گیا ہوگا اب تو آگے والا بندہ قتل ہو جائے گا اور قصاصاً اگر تم پر قتل ہوا وہ قاضی نے ثابت کر دیا پھر تم بھی گئے تو یہی بات ہے کہ جب انہوں نے کہا ہے کہ جب تیر جب تیر اس سے نکل جائے تو پھر کیا ہو جائے گا پھر بات نہیں رہے گی ٹھیک ہے وَإِن رَجَخَ أَوْ تَابَ عَنِ الْمُسَبِّبِ لِأَنَّهُ لَا يَدْخُلُ لِإِرَادَتِهِ وَقَصْدِهِ فِي تُرَتِّبِ الْمُسَبَّبَاتِ الْأَسْبَابِ اس کے ارادے کے لیے اس یہاں پر کوئی جگہ نہیں ہے فَمَن تَابَ عَنِ الْقَتْلِ جس نے قتل کر دیا بعد رمی السحم یعنی تیر پھینکنے کے بعد عن القوس قوس اس کان کو کہتے ہیں میرے حال میں اردو میں اس کو کان کہتے ہیں اس سے انہوں نے بعد قوس سے انہوں نے جب تیر پھینک لیا تو بعد اس نے کہا کہ اب میں تو توبہ کرتا ہوں نہیں اب توبہ نہیں ہوگا اب آپ کس طرح آپ نے سبب اپلائی کیا ہے تو مسبب آپ کے اوپر آئے گا وہ کیا ہے قصاص ہے اور آپ قتل ہو جائیں گے پہلے کنڈیشن دوسرے میں آپ اختیار کریں ٹھیک ہے اس کو ڈفرینشیٹ کرے پہلے کنڈیشن میں یہ تھا کہ سبب آئے گا تو مسبب کا لزوم آپ کے اوپر ہو جائے گا جس طرح حل الاستمتاع یا بیع انتقال البیع ہے دوسرے میں یہ ہے کہ سبب گیا اب آپ یو ٹرن نہیں لے سکتے اس سے کہ نہیں میں تو نہیں کرتا میں تو ابھی میں قتل سے توبہ کرتا ہوں نہیں رجوع نہیں ہو سکتا ٹھیک ہے اب یہ تو آپ کے اوپر ہوگا ثالث کیا ہے کہ جس نے بس سبب کر دیا اس کا ذمہ پورا اذا كان الشارع قد طلب التسبب من المكلف فانه اذا اتى بالسبب على تمامه فقد برأت الذمه من الطالب ولم يترم السبب وهذا طبعا النقيض المسبب لانه ترم السبب بعد ما ليس من فعله اچھا سمپل بات ہے یعنی جو سبب کر گزرے گا تو وہ کیا ہو جائے گا وہ اپنے ذمے سے بری ہو جائے گا اور اس کا ذمہ اس سے پارے ہو جائے گا سو گائز یہ تین کنڈیشن تھے جو حکم سبب میں ہم نے پڑھ لیے ہوپ کہ یو لرن مینی تھنگس اف یو ہیو اینی کوسچن اباؤٹ سبب حکم الوضعی حکم التکلیفی یو کین آسک ان کمنٹ سیکشن تھینک یو فار واچنگ سی یو ان نیکسٹ لیکچرز اوکے